6 मई 2025 मंगल का रोज इस रात 12 बजे सिर्फ तारीख नहीं बदली, कैलेंडर नहीं बदला, बल्कि दुनिया की तारीख बदल गई। अगले 2 घंटों में जो कुछ हुआ वो इससे पहले दुनिया की फौजी तारीख में कभी नहीं हुआ था। अगले 2 घंटों में क्या होता रहा? पाकिस्तान एयरफोर्स के कंट्रोल रूम में मैट्रिस पर सोया शख्स कौन था? किसने किसको क्या सरप्राइज दिया? मुकम्मल कहानी देंगे हमारे साथ रहेगा। मैं हूं सरफराज राजा। छह मई 2025 मंगल का रोज रात के तकरीबन 12:30 बजे पाकिस्तान एयरफोर्स के कंट्रोल रूम में स्क्रीनें सुर्ख हो जाती हैं, खतरे की घंटियां बजती हैं, तो करीब ही मैट्रिस पर सोए हुए शख्स को उठाया जाता है। यह शख्स कोई और नहीं बल्कि पाक फौजिया के सरबराह ज़हीर बाबर सिद्धू थे। इनको उठाया जाता है, इनको तफसीलात बताई जाती हैं, इनको बताया जाता है कि पाकिस्तान और भारत की सरहद पर जहाज़ों की मूवमेंट हो रही है। तो पाक एयरफोर्स के सरबराह अहकामात देते हैं कि फौरी तौर पर JC-10 त्यारे फिजा में भेजे जाएं। पाकिस्तान एयरफोर्स को दिफा से जंगी मोड पर लाया जाता है और पाकिस्तान एयरफोर्स के J-10C त्यारे और पाकिस्तान एयरफोर्स के JF-17 थंडर त्यारे फिजा में भेजे जाते हैं। उसके बाद जो होता है वो दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी डॉग फाइट होती है, यानी जहाज़ों की बराह रास्त लड़ाई होती है। इसमें 110 जहाज हिस्सा ले रहे होते हैं, जिसमें 70 जहाज भारत के थे जबकि 40 जहाज पाकिस्तान एयरफोर्स के थे। अब उस रात होता क्या है? ये डॉग फाइट चलती रहती है। इसमें भारत की जानिब से पाकिस्तान के अंदर 7 के करीब मकामात को निशाना बनाया जाता है, लेकिन पाकिस्तान की एयरफोर्स रिस्पॉन्ड करती है और भारत के 5 जहाज गिरा देती है। यह पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से बताया गया कि उस रात 5 जहाज गिराए गए थे और अब दुनिया भी इसको तस्लीम कर रही है कि उस रात राफेल जहाज गिरे थे। पाकिस्तान एयरफोर्स के मुताबिक 3 राफेल जहाज गिराए गए थे, जबकि एक रशियन साख्ता सखोई और एक मेराज त्यारा भी गिराया गया है। लेकिन उस रात भारत के राफेल त्यारे कैसे गिरे, इस बारे में आलमी खबर एजेंसी रॉयटर्स ने एक तफसीली रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक इस रिपोर्ट के अंदर तकरीबन 5 से ज्यादा पाकिस्तान और भारत के जो एयरफोर्स और आर्मी के लोग थे उनको इंटरव्यू किया गया है। ऑफ द रिकॉर्ड इंटरव्यूज थे और इसमें ऐसे लोग भी थे जो कि उस वक्त कंट्रोल रूम के अंदर मौजूद थे। तो ये काफ़ी इनडेप्थ खबर है, काफ़ी डिटेल्ड खबर है। इसमें बताया गया है कि उस रात दरअसल हुआ क्या था। तो जब पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से पाकिस्तान एयरफोर्स के कंट्रोल रूम में ये मूवमेंट देखी गई भारतीय जहाज़ों की, तो पाकिस्तान एयरफोर्स के सरबराह एयर मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू, जो कि वहीं पर कंट्रोल रूम के अंदर ही सो रहे थे, और बताया जा रहा है कि कई दिनों से वो कंट्रोल रूम के अंदर ही सो रहे थे, क्योंकि 22 अप्रैल को जो पहलगाम में वाक़या हुआ था उसके बाद भारत की तरफ से हमलों के खदशात मौजूद थे, इतलात मौजूद थी, इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मौजूद थी कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ कोई हमला कर सकता है और भारत में ऐसे ऐलानात भी किए जा रहे थे। तो ज़हीरुद्दीन बाबर जो एयरफोर्स का कंट्रोल रूम था वहीं पे रिहाइश पजीर थे, ये एयरफोर्स के जराए बताते हैं इस रॉयटर्स की खबर के मुताबिक। और उनको बताया गया कि इस तरीके से जो मूवमेंट है भारतीय जहाज़ों की हो रही है और रेडार की स्क्रीनें बता रही हैं कि भारतीय जहाज़ पाकिस्तान की सरहद के करीब मंडला रहे हैं। तो ज़हीर बाबर फौरी तौर पर अहकाम जारी करते हैं अपने तैयारों को जंगी मोड में आने का और उनको उड़ान भरने का हुक्म देते हैं कि वो उड़ें और इन तैयारों का मुकाबला करें। और एक सेंटेंस जो उनकी जानिब से कहा गया वो ये था कि आई नीड राफेल, मुझे राफेल चाहिए, मुझे राफेल जहाज गिरा हुआ चाहिए। तो उसके बाद पाकिस्तान के जो एयरफोर्स के तैयारे थे उन्होंने राफेल को गिराया। इस बात की तस्दीक हो रही है और दुनिया इसकी तस्दीक कर रही है। दुनिया के कई ममालिक, फ्रांस के जो फौजी सरबराहान है वो इसकी तस्दीक कर रहे हैं, आलमी इदारे इसकी तस्दीक कर रहे हैं कि राफेल गिरने के सबूत मौजूद हैं, शवाहिद मौजूद है। भारत के अंदर जो भारत की अपनी पार्लियामेंट है वहां पर भारत की पार्लियामेंट के मेंबरान भी कह रहे हैं कि उनके पास भी शवाहिद है, उनके पास तस्वीर है। कुछ अरकान ये भी कहते हैं कि उन्होंने खुद देखा कि राफेल का जो एक पर था वो गिरा हुआ मिला उनको, जो कि राफेल ही का था। उसको पिक्चर्स भी दिखाई पार्लियामेंट के अंदर। तो शवाहिद आ रहे हैं कि राफेल जहाज इस जंग में गिरे हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स का सिर्फ दावा नहीं बल्कि वाकई में राफेल जहाज गिरे हैं। और दुनिया की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि राफेल किसी जंग में डाउन हुआ है, राफेल किसी जंग में गिरा है। तो ये एक रिकॉर्ड था कि राफेल जहाज पहली बार जंग में गिरे थे। इसके अलावा दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी डॉग फाइट हुई थी, यानी कि 1.5 घंटा तकरीबन ये लड़ाई लड़ी गई आसमानों पर। और इसमें जिन जहाज़ों ने हिस्सा लिया था वो भी दुनिया की तारीख में इतने जहाज़ कभी एक साथ मुकाबले में नहीं है, यानी कि तकरीबन 100 से ज़्यादा जहाज़ थे। 110 इनका फिगर कोट किया जा रहा है, जिसमें 70 भारत के थे और 40 पाकिस्तान एयरफोर्स के त्यारे थे जो कि इस डॉग फाइट में राह रास्त हिस्सा ले रहे थे। अब भारत के राफेल त्यारे कैसे गिरे, इस बारे में जो रॉयटर्स की स्टोरी है वो बताती है कि दरअसल ये राफेल से ज़्यादा
ایک کمیونیکیشن فیلئر تھا. پاکستان کی طرف سے ایک بڑا سرپرائز بھارت کو ملا تھا, اور سرپرائز یہ تھا کہ رافیل طیاروں کے جو پائلٹ سے ان کو بتایا گیا تھا کہ جو PL-15 میزائل ہیں جو کہ JC-10 جن کو کیری کرتا ہے اور ان کو فائر کرتا ہے, اس کی رینج 150 کلومیٹر اور بھارتی طیارے 150 کلومیٹر رینج سے باہر تھے. لیکن اصل میں PL-15 کی جو رینج ہے وہ ہے 200 کلومیٹر. اور ایک بڑا سرپرائز تھا جو کہ بھارت کو ملا, کیونکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ جو میزائل ہے اس کی رینج 150 کلومیٹر تک ہے, اور 150 کلومیٹر سے آگے جو بھارتی طیارے ہیں وہ محفوظ ہیں, اور ان طیاروں کے پائلٹس کو بتایا گیا تھا کہ آپ بالکل محفوظ ہیں. لیکن وہ محفوظ نہیں تھے, کیونکہ ان میزائل کی جو اصل رینج ہے وہ ہے 200 کلومیٹر, اور 200 کلومیٹر دور ان میزائلز نے اپنے ٹارگٹس کو نشانہ بنایا اور بھارتی جہازوں کو گرایا. اور یہ بھی دنیا کی تاریخ میں ایک نیا ریکارڈ ہے, دنیا کی جنگی تاریخ میں ایک نیا ریکارڈ ہے کہ 200 کلومیٹر کے فاصلے سے جہازوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو اس رات اگلے 2 گھنٹوں میں یہی ڈاگ فائٹ چلتی رہی, اور پاکستان کی طرف سے بھارت کے 5 جہازوں کو گرایا گیا, جن میں 3 رافیل جہاز ہیں جن پر بھارت بڑا فخر کر رہا تھا, جو کہ بھارت کے ایئر فورس کا سب سے ایڈوانس طیارہ تھا. اور بھارت نے 2019 کے بعد, جب 2019 میں بھارت کا ایک میراج طیارہ پاکستان میں گرا تھا جس کے پائلٹ کو پاکستان میں کیپچر کر لیا گیا تھا اور بعد میں ریلیز کر دیا گیا تھا اگلے روز, اس کے بعد بھارت نے رافیل طیارے لیے تھے, اور بھارت نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اب ان کی دفاعی صلاحیت بہت بہتر ہو چکی ہے, اور رافیل کے آنے سے ان کا جو ایئر فورس ہے وہ کافی سٹرانگ ہو چکی ہے. لیکن جب یہ جہاز گرے تو بھارت نے تو اعتراف نہیں کیا, لیکن دنیا نے اس بات کے ایویڈنس کو دیکھا, ایویڈنس کو مانا کہ واقعی میں رافیل گرے ہیں, اور رافیل پہلی بار گرے ہیں. اس سے رافیل کی مارکیٹ بھی گری, جو کمپنی رافیل جہاز بنا رہی تھی اس کے شیئرز کافی گرے, اور اس کے مقابلے میں چائنیز اسلحہ تھا, چائنیز جہاز تھے, ان کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ گئی, اور اس میں پاکستانی پائلٹس کی مہارت بھی تھی. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ بھارتی طیارے گرے, جس کا اعتراف دنیا کر رہی ہے اگرچہ بھارت نہیں کر رہا. تو یہ ایک اہم رات تھی جس میں سب کچھ ہوتا رہا. رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق پاکستان نے کمیونیکیشن سسٹم بھی جام کیے, دہلی کا کمیونیکیشن سسٹم جام کیا, اور اس سے بھارت کو ایک بڑا سرپرائز ملا. اور جو پاکستان کی ایک ٹیکنالوجی تھی, وارفیئر ٹیکنالوجی, الیکٹرانک وارفیئر, اس میں پاکستان نے اپنی برتری ثابت کی اس رات کو جب یہ سارا اٹیک ہوا تھا. تو یہ کہانی تھی 6 اور 7 مئی کی رات کی, یعنی کہ 7 مئی کی اصل میں کہانی تھی 6 مئی کی رات 12 بجے کے بعد کی, جب بھارت نے اٹیک کیا, آپریشن سندور لانچ کیا, اور اس کے جواب میں پاکستان نے ریٹیلیٹ کیا, جو بھارتی طیارے آ رہے تھے ان کو مارا, ان کو گرایا. اور یوں جو تھی یہ ایک ڈاگ فائٹ دنیا کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی, اور اس کو ہمیشہ ایک بڑی جنگ کے طور پر یاد رکھا جائے گا. اگلے 4 روز پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ چلتی رہی, مختلف اٹیکس ہوتے رہے, اور بالآخر 10 مئی 2025 کو سپہر کے ٹائم امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ایک ٹویٹ آتا ہے. اس میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان اور بھارت جنگ بندی پر آمادہ ہو گئے ہیں. اس جنگ بندی کو بھارت میں کافی متنازع بنایا گیا ہے, کافی تنقید کی جا رہی ہے مودی حکومت پر, اور پاکستان کی چونکہ فتح اس لیے ڈکلیئر کی گئی ہے کہ بھارت نے اٹیک کیا تھا, پاکستان نے جواب دیا, اور پھر بھارت نے سیز فائر کیا, سیز فائر کرنے پر مجبور ہوا. تو پاکستان میں یہ ایک بڑی فتح سمجھی جا رہی ہے, بڑی فتح قرار دی جا رہی ہے کہ پاکستان کی ایک بہت بڑی فتح اس جنگ میں, اور بھارت کی ایک بہت بڑی شکست ہے. بھارتی حکومت اگرچہ اپنی فتح کا کلیم کرتی ہے, لیکن بھارت کے اندر اپنی اپوزیشن بھی نہیں مان رہی کہ بھارت یہ جنگ جیتا ہے. اور سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ یا تو بھارت انکار کرے کہ ان کے جہاز نہیں گرے, اگر گرے ہیں تو بتائے کہ کتنے جہاز گرے ہیں. اور بار بار بھارتی وزیر اعظم مودی سے پارلیمنٹ کے اندر کانگریس کے اپوزیشن لیڈر اور دیگر رہنما یہ سوال کرتے آ رہے ہیں کہ درجنوں بار ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے سیز فائر کرایا. تو اگر ایسا نہیں تھا, اگر پاکستان نے سیز فائر کی درخواست کی تھی, تو بھارتی وزیر اعظم کھڑے ہو کے کہیں ایوان میں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جھوٹ بول رہے ہیں. لیکن بھارتی وزیر اعظم نے اس کے بعد تقریباً 1 گھنٹے سے زیادہ تقریر کی ایوان میں, لیکن انہوں نے یہ بات نہیں کی کہ ٹرمپ جھوٹ بول رہے ہیں. تو یوں جو کلیم بھارت میں کیا جا رہا ہے آپریشن سندور کی کامیابی کا, اس کو بھارت کے اپنے عوام, بھارت کی اپنی اپوزیشن بھی نہیں مان رہی. دنیا تو اس پہ سوالات اٹھا رہی ہے, دنیا تو پاکستان کو فاتح قرار دے رہی ہے, لیکن بھارت کے اندر بھی اس پر سوالات اٹھ رہے ہیں. تو 6 اور 7 مئی کی رات ایک انتہائی اہم رات تھی. اس رات جو کچھ ہوا اس کی ہم نے تفصیلات دی آپ کو. یہ تفصیلات رائٹرز جو کہ ایک عالمی ایجنسی ہے, نیوز ایجنسی ہے, اس کی ایک مکمل رپورٹ بھی دیا گیا, اور رپورٹ کا جو لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہے, آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. آج کی ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا, اور کمنٹس میں آپ نے اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دینا ہے. اللہ حافظ.